वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 17 मार्च बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हम्मल। आज अपने नज़रियात का प्रचार करने की कोशिश ना करें और दूसरों से महाजा आराई या मुकाबला बाजी पर मबनी अमूर में शिरकत भी ना करें। अपने आराम और सुकून का ख्याल रखते हुए अपने आप को इस तरह भी कैफियत से बचाने में कामयाब हो सकेंगे। अपने ज़ाती मफादात के हसूल के लिए आपको कई एक मौक़े मैसर आ सकेंगे जिन्हें अपने लिए फ़ायदेमंद बनाने की कोशिश आपको ख़ुद ही करनी होगी। हालात की वजह से आप बहुत ज़्यादा हसास होने से किसी भी बात पर अपने रद्द अमल का इजहार करने की कोशिश कर सकते हैं। अपने कारनामों पर फ़ख्र करने की वजह से आपका किसी से झगड़ा भी हो सकता है, जिससे बचने के लिए हालात की नज़ाकत को समझना बेहद ज़रूरी होगा। टॉरस बुर्ज सोर। आज सुबह से ही आप बहुत ज़्यादा पुरएतमाद और उम्मीद भरे जज्बात की वजह से बहुत मुतहरिक होंगे, जिसकी वजह से अपने जारी मंसूबों के अलावा अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के बारे में कुछ नए मंसूबों की तैयारी कर सकेंगे। अपने कुदरती ख़यालात की वजह से आपके लिए कामयाबी का हसूल मुश्किल ना होगा, लेकिन अपनी जज्बातियत की वजह से दूसरों से बहस व तकरार भी हो सकती है, जिससे बाहमी ताल्लुकात में ख़राबी जन्म ले सकती है और बात दिलों में बैठ सकती है, जो मुस्तकबिल में आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। आज मुमकिन तौर पर आपकी सलाहियतों को सराहा जा सकेगा, लेकिन गैर मुतवक्का तौर पर कोई पुराना जज्बाती मसला दोबारा से सामने आने से आपका दिल बुरा हो सकता है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने माली हालात बेहतर बनाने का मौका मिल सकेगा, लेकिन आपको मोहतात रहते हुए अपने दीगर मसाइल को भी हल करना होगा, क्योंकि इसकी वजह से ही आपकी कामयाबी की बुनियाद बन सकेगी। अपने आप को मनफी किस्म की बातों और मायूसी भरी क्यास आराइयों से दूर रखें और अपने मस्बत ख़यालात की वजह से अपने माली हालात को बेहतर बनाएं। आज आपको किसी पार्टी में शमूलियत का मौका मिल सकता है, जिसमें शमूलियत से आपका इनकार बहस व तकरार की सूरत इख्तियार कर सकता है। इसकी वजह से आपकी अपने प्यारों से आर्जी दूरी भी हो सकती है। अपने आप को किसी इस तरह भी कैफियत से बचाने के लिए दूसरों की बात ज़्यादा से ज़्यादा सुनने की कोशिश करें, ताकि इनकी भी तसल्ली हो सके। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने फ़राइज़ की अंजाम दही के लिए आप बहुत पुरअज़म और बाएतमाद होंगे, लेकिन आपको अपने करीबी अफराद की ज़रूरियात को किसी सूरत नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, वरना आप पर कई किस्म के इल्ज़ामात भी लग सकते हैं। आपको अपने जारी मामलात में मोहतात रहना होगा, ताकि किसी तरह की कोई कानूनी कबाहत पैदा ना हो सके। इसके अलावा बाहमी समाजी ताल्लुकात के इस्तेहकाम की खातिर आपको कुर्बानी देने के लिए तैयार रहना होगा, क्योंकि मरवत का बोझ आप ही को उठाना होगा। किसी पुराने मसले में बेशक दूसरों की राय ना सुने, मगर इस राय की हकीकत से गुरेज ना करें। आज मुमकिन तौर पर बैरून मुल्क सफ़र करने का इरादा बन सकता है, लेकिन आपको अमली कदम उठाने में मोहतात रहना होगा। लियो बुर्ज असद। आज किसी स्मार्ट और ख़ूबसूरत फ़र्द से आपकी मुलाकात हो सकती है, जिसके इम्कानात खासे रोशन हैं। इस मुलाकात से मोहब्बत का सिलसिला शुरू हो सकेगा, क्योंकि आप पहली नज़र में ही इसका शिकार बन जाएंगे। अपने आप को ज़्यादा मुतहरिक होने से बचाएं और हर काम में अपने वजदान पर भरोसा करने की कोशिश करें। आज आपको अपने प्यार भरे ताल्लुकात में किसी फ़ौरी तब्दीली का एहसास हो सकता है, जिसकी वजह से आप अपने माली लेन देन को भी गहराई से चेक करने की कोशिश कर सकते हैं,
کیونکہ آنے والے دنوں کے بارے میں آپ کے ذہن میں کئی خدشات موجود ہیں جنہیں واضح کرنے میں آپ اپنے تمام جاری معاملات کو بھی پس پشت ڈالنے کو تیار ہوں گے۔ ورگو، برج سملہ، آج آپ کے دوست احباب آپ کے عملی منصوبوں میں آپ کی مدد کرنے کو تیار ہوں گے، لیکن آپ کسی تجربہ کار فرد کی باتوں کو ہی مد نظر رکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ اپنے معاملات کو بآسانی نمٹا سکیں اور اپنے اہداف کے حصول میں دوسروں سے پیچھے نہ رہ جائیں۔ آج یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کسی ایک کام پر اپنی توجہ مبذول نہ رکھ سکیں، بلکہ ایک ہی وقت میں بہت سے کام ایک ساتھ انجام دینے کی کوشش کریں، جس کا نتیجہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا کوئی بھی کام مکمل نہ ہو سکے۔ آپ کو پیسے کمانے کے کئی مواقع میسر آ سکیں گے جن کی وجہ سے آپ بآسانی اپنی مالی حیثیت کو مضبوط بنا سکیں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی منفی سوچوں اور خدشات پر قابو پانا ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج آپ میں جنم لینے والی خود اعتمادی اور خطرات مول لینے کی صلاحیت آپ کو جذباتی بنا سکتی ہے، اور آپ ممکنہ طور پر کئی قسم کے خطرات مول لینے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے معاملات کے علاوہ اپنے فرائض کی ادائیگی میں بھی بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، اور ہر قسم کی مشکلات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے طے شدہ اہداف کے حصول کی کوششیں جاری رکھنا ہوں گی۔ کسی رومانس کا موقع سامنے آنے سے آپ کے لیے اپنے آپ کو سنبھالنا آسان نہ ہوگا۔ آپ کی مالی حالت تسلی بخش نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو اپنے مالی حالات کو بہتر بنانے کے لیے نئے ذرائع کی تلاش کرنی ہوگی، جس کے بعد یقینی طور پر آپ کو مالی پریشانیوں سے نجات مل سکے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج اپنے خیالات اور اپنی سوچوں کو مثبت بنائے رکھنا نہ صرف بہتر ثابت ہوگا بلکہ آپ کو منفی خیالات سے بچنا بھی ممکن ہو سکے گا۔ اپنے ذاتی مفادات کے بارے میں بحث و تکرار کرنے سے آپ کی اپنے پیاروں سے ناراضگی ہو سکتی ہے۔ آپ کے جاری معاملات میں سماجی تعلقات کی اہمیت پر زور رہے گا، جس کی وجہ سے آپ کا ارادہ اپنے دوست احباب سے ملاقات کا بن سکتا ہے، یا پھر کچھ مہمان آپ کے ہاں بھی آ سکتے ہیں۔ اپنے درپیش جذباتی معاملات کے بارے میں کوئی تجربہ کار رشتہ دار آپ کو خاصی معلومات فراہم کرنے کے علاوہ اس صورتحال سے باہر نکلنے کا مشورہ بھی دے سکتا ہے۔ ان مشوروں کی افادیت کو مد نظر رکھ کر یقینی فوائد حاصل کر سکیں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج اپنی منفی سوچوں میں منفی احساسات کو ختم کرنے کی کوشش کریں، جبکہ دوسروں سے اپنے باہمی معاملات میں بہتری لانے کی بات چیت جاری رکھیں، ورنہ کسی غلط فہمی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ان حالات کے باوجود آپ کے تعلقات اپنے پیاروں کے ساتھ بہترین رہیں گے، لیکن آپ کو کسی بات پر شدید رد عمل کا اظہار کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ آپ حالات میں پائے جانے والی پیچیدگی کی وجہ سے ذہنی طور پر الجھاؤ کا شکار ہو سکتے ہیں، اسی لیے کسی نئی کاروباری سرگرمی کا آغاز کرنے سے پہلے اپنی منصوبہ بندی کو تمام نقائص سے پاک کرنے کی کوشش کریں اور اپنے جاری معاملات کو نمٹانے میں دیر نہ کریں۔ اس کے علاوہ کسی کاروباری دورے کا آغاز نہ کریں۔ کیپریکورن، برج جدی، آج ملنے والی کسی خبر کی وجہ سے آپ کے لیے اپنے پیار بھرے معاملات کو نمٹانا اور کوئی اہم فیصلہ کرنا انتہائی آسان ہوگا، کیونکہ اس سے آپ کا ذہن کھلے گا اور آپ سوچ بچار کر کے کامیاب ہو سکیں گے۔ لیکن اپنے جاری معاملات میں جلد بازی یا عجلت پسندی پر مبنی کوئی قدم نہ اٹھائیں، اور نہ ہی بلا سوچے سمجھے کسی کام کی شروعات کریں۔ اس کے علاوہ اپنی وجدانی صلاحیت کو استعمال کر کے فوائد کا حصول ممکن بنانے کی کوشش کریں۔ آج آپ کے کسی قریبی رشتہ دار کی جانب سے اس کی مالی مدد کرنے کی خواہش سامنے آ سکے گی۔ اگر ممکن ہو سکے تو آپ کو اس کی مدد لازمی طور پر کرنی چاہیے، اور اگر یہ صحت کا مسئلہ ہو تو پھر یہ کام نیکی سمجھ کر انجام دینے کی کوشش کریں۔
एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज हालात को समझकर अपने जारी अमूर को आगे बढ़ाना आपके लिए ना सिर्फ फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा, बल्कि इससे आपकी इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफ़ा होगा। दूसरों से बातचीत के दौरान अपनी उम्दा गुफ्तगू करने की सलाहियत से भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करके आप अपनी कारोबारी सलाहियत को बरूए कार ला सकेंगे, जिससे माली मफादात का रास्ता हमवार हो सकेगा। आपको किसी कारोबारी दौरे पर जाने का मौका मिल सकता है, जिसे आपका पार्टनर आपसे हसद भी कर सकता है। इसीलिए अपने ज़ाती मंसूबों को अपने आप तक ही महदूद रखें, लेकिन किसी भी किस्म के अजलत पसंदी पर मबनी फ़ैसले करने से गुरेज करें, क्योंकि इनसे आपके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज अपने मौजूदा अमूर की जानिब तवज्जो देते हुए अपने ख़यालात का वाज़े इजहार करने से गुरेज करें। इसके अलावा अपने आप को किसी भी झगड़े से बचाने के लिए अपने जज्बात पर काबू रखें और अपने लहजे में नरमी पैदा करने की कोशिश करें। आज दूसरों की मिजाजी कैफियत को लाजमी तौर पर समझने की कोशिश करें। अपने घरेलू मामलात के बारे में आप किसी किस्म की जज्बाती सूरत हाल की वजह से बहुत जोशीले हो सकते हैं और बाज़ अमूर में तो शदीद रद्द अमल का इजहार भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपके लिए ख़ुद पर काबू पाना मुमकिन ना रहेगा। ऐसे ही मौके पर आपके मामलात में पेचीदगी पैदा हो सकती है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी मुश्किलात का सामना हो सकता है।